अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। मैं हूँ अलीना शिगरी। सब्सक्राइब और कमेंट, फीडबैक, सजेशन से आपने ज़रूर आगाह करना है। आज मैं आपको जो ख़बरें आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो मैं ये बताती चलूँ कि कल जो इमरान खान साहब से मुलाकात की फ़हरिस्त आज इशू की गई है, जो रिलीज़ की गई है, उनमें 6 जो मुलाकाती हैं उनमें एक मेरा भी नाम है। ये मेरा नाम कैसे आया, ये नौबत कैसे आ गई, इस हवाले से मैं आगे चल के अपने वीडियो में आपको ज़रूर, और ये क्यूरोसिटी ताकि आपकी बरकरार रहे, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि ये नाम मेरा किस तरह से लिस्ट पे आया। और बारहा मैंने 2 साल के अरसे में एप्लीकेशंस जो हैं वो भी जमा कराई, और मुलाकात के लिए बतौर एक मीडिया पर्सन, बतौर एक सहाफ़ी के, सच जानने का जिनको हक़ होना चाहिए और जो सहाफ़त एक ज़िम्मेदारी के साथ करते हैं, वो उनको ये राइट एटलीस्ट जो हुकूमत वक्त है उसको देना चाहिए कि रिपोर्ट हो। और अगर तो हुकूमत चूँकि वो समझती है कि अवाम फॉलो नहीं करते, अवाम जो है वो कोई इमरान खान साहब की मकबूलियत ख़त्म हो चुकी है, सो इस हवाले से ज़रूर ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मंजर आम पे आना चाहिए। लिहाजा ये मैं आगे आपको चल के बताऊँगी। और इस हवाले से मेरी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, कल मुलाकात ये हो सकेगी नहीं हो सकेगी, इससे मुतालिक भी आपको ज़रा बताएंगे। लेकिन आज बड़े इंटरेस्टिंगली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी से मुतालिक जो ज़राए बता रहे हैं वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बहुत कुछ ऐसे मामलात सामने आ रहे हैं कि इसी हफ्ते एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एहतजाजी तहरीक से मुतालिक जो लाएअमल होगा, जो स्ट्रैटेजी होगी, वो शेयर कर दी जाएगी। सो वो पेश की जाएगी। वो स्ट्रैटेजी पर बहुत सवाल उठ रहे हैं, और पीटीआई ज़राए हमें बता रहे हैं कि स्ट्रैटेजी अभी तक कोई तैयार नहीं है। और उसके लिए बड़े दीगर ऐसे लोग हैं पार्टी के अंदर के जो ये राय रखते हैं कि एटलीस्ट कोई 3 महीने तक का वक्त, यानी कि 1 क्वार्टर तक का जो है वो टाइम देना चाहिए, 3 माह देने चाहिए, ये ताकि ये तश्कील प्रॉपर तौर पे लोगों को, क्योंकि मोबिलाइज़ करने का मामला है, सो एक 3 महीने का अरसा मिलना चाहिए। अब आपको ये भी हम बताएं कि 26 नवंबर के उस साने, जो आपको पता है डी चौक का जिस तरह का मंजर था, उसके बाद से लेकर अब तक कोई 7.5 माह हो चुके हैं, और इसी माह की 26 तारीख को 8 माह मुकम्मल हो जाएंगे। फिर 26 से आपको पता है 5 अगस्त तक में कितने ही रोज़ रह जाएंगे। सो 8 माह में तकरीबन हमें नज़र नहीं आता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो स्ट्रैटेजी और जो हुकूमत कहती है, और बड़ी कंफर्टेबल नज़र आती है कि जी इनको अब हमने किसी भी तौर पे इस पोजीशन में छोड़ा नहीं है कि ये तहरीक एक चला सके। उस हवाले से ये स्ट्रैटेजी पर अब चूँकि वर्कर्स नाला हैं, और वर्कर्स बार बार ये एक सवाल भी आयद कर रहे हैं इमरान खान साहब की रिहाई से मुतालिक, पार्टी लीडरशिप जो कोर लीडरशिप जेल में है उसकी रिहाई से मुतालिक। और अब वर्कर्स जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक डाई हार्ड वर्कर है, जो ग्राउंड पे मौजूद है, जो मुसलसल उसने सौबतें भी बर्दाश्त की हैं, जो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए मुसलसल आवाज़ उठा रहा है, बरहम है, इजहार बरहमी कर रहा है, टाइम एंड अगेन अपने जो मुंतखब नुमाइंदे जिनको वोट दिया है इमरान खान के नाम पे उनसे सवाल कर रहा है। वो कहता है कि ना तो अब किसी को इस बार गिरफ्तार होने दिया जाएगा और ना ही बीमार होने दिया जाएगा। ये वर्कर जो है, बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर ये राय रखता है। जो आपको पता है ना, पीटीआई के सर्कल से फिर वो फरमाइशी गिरफ्तारियों के भी हवाले से बातें की गई कि जी जब भी तहरीक का वक्त आता है, एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात शुरू कर दी जाती है साइमल्टेनियसली, और दूसरी तरफ बीमार या तो कोई नज़र आता है, या फिर एहतजाजी तहरीक जो है उससे उसके बिल्कुल एक क्लाइमेक्स तो आगे जाके बहुत दूर की बात पहुँचना, लेकिन आगाज़ में ही फरमाइशी गिरफ्तारियाँ करवा ली जाती हैं। इस पर बुशरा बीबी साहिबा ने भी आपको पता है कि अपने राय का इजहार वो कर चुकी हैं, दीगर भी इनके रहनुमा हैं। लिहाजा इस बार ये क्या मुख्तलिफ करने जाएंगे। और इमरान खान साहब बहरहाल ये हमें ज़रूर पता है कि वो उनके हवाले से उनको बड़ा ये कहा जाता है, अंडर एस्टिमेट किया जाता है कि जी क्रिकेटर है, सियासत नहीं जानता होगा, वो अपने कार्ड्स बड़े अच्छी तरह खेल रहे हैं। वो एक हमेशा से एक इल्यूजन क्रिएट करना चाहते हैं इनको, मुज़ाकरात की भी जब वो ऑफ़र करते हैं, और मुज़ाकरात के नाकाम बनाने में जिस किस्म के अवामिल जो शामिल होते हैं, तो उससे वो अगले साइड को बहुत ज़्यादा एक्सपोज कर रहे होते हैं, क्योंकि फिर वो आके बार बार इमरान खान का नाम लेके, पीटीआई का नाम लेके उनको रिस्पॉन्ड किया जाता है। इससे बहुत कुछ जिस पर से पर्दा था वो पर्दा उठ गया है आवाम के सामने से, तो आवाम को अब बहुत ही क्रिस्टल क्लियर होकर चीज़ें नज़र आ रही हैं। इमरान खान साहब जब आपको ये भी पता है कि जब वो ये कहते हैं कि जो तहरीक का वज़न है जो लोग नहीं उठा सकते वो अपने आप को अलहदा कर लें, वरना वो ये भी कहा जा रहा है कि, और बहुत कुछ तो बताया जा रहा है कि कल की मीटिंग इमरान खान साहब के साथ जिन जिन ने की है
उस मुलाकात में इमरान खान साहब ने बहुत कुछ ऐसी बातें की थी जो बाहर आके तो बताई नहीं गई हैं। सो गंडापुर साहब से मुतालिक भी कही जी, बाहर आके इतनी भड़क मार रहा होता है, ये इसको कौन कहता है बाहर आके इतनी बातें करे और बाहर बातें करके ये फिर चला जाता है। ये इमरान खान साहब की कल जो वहां पर मौजूद थे लोग उनसे हमें ये पता चला है। दूसरा, जुनैद अकबर साहब के भी हवाले से वो काफ़ी डिसअपॉइंटेड हैं। उन्होंने कहा जुनैद अकबर जो है वो बड़ा डरपोक निकला। तो इस किस्म की बातें इमरान खान साहब की बाहर आके रिले नहीं की गई। और नेचुरली लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कि इस किस्म की बातें करेगी, ज़ाहिर है लोगों का एक एनिमोसिटी और भी जो है वो रिफ़्रेश हो जाएगी, ज़ोर पकड़ेगी, मजबूत हो जाएगी इनके खिलाफ जो लोग एक राय रखते हैं। सो इस किस्म की बातें लेकिन हुई हैं। और गुज़िश्ता रोज़ कुछ ऐसे भी लोगों को मिलने दिया गया जो कि जिनका लिस्ट में नाम नहीं था। और इस हवाले से इमरान खान साहब ने अब जो जिस तरह से इमरान खान साहब ये डिसाइड करते हैं कि जो तहरीक का वज़न जो नहीं उठा सकते बोझ, वो अपने आप को अलहदा कर ले, ये मेरे ख्याल से इमरान खान साहब की एक बड़ी स्मार्ट मूव है। ही नोस के वो अंदर बैठ के वो ऐसी फारिग नहीं बैठा। उसको आपने सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में, जहाँ पर इमरान खान साहब का जो पैगाम सामने आता है जी मैं सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में हूँ, 22 घंटा मुझे बंद रखते हैं, 1-2 घंटा जो है वो बाहर निकलते हैं, पुलिस वाले को बात करने की इजाज़त नहीं है, बुक्स नहीं है, अखबार नहीं है, टीवी नहीं है, ज़ाती नॉलेज को एक्सेस नहीं दिया जाता है, फैमिली से नहीं मिलने दिया जाता, बच्चों से बात नहीं करवाई जाती, पार्टी लीडरशिप को आने नहीं दिया जाता, बजट पर मशावरत नहीं करवाई जाती। सो इस किस्म की जब बातें वो करते हैं, सो इमरान खान नेचुरली हैज़ अ वेरी क्लियर आइडिया, हैज़ अ वेरी गुड आइडिया कि ये बाहर जो लीडरशिप है, ये अगर इन्होंने उनकी रिलीज़ को मुमकिन बनाना था तो ये बहुत कुछ डिविडेंड्स हासिल कर सकते थे इन 2 साल के अंदर। सो ये मुज़ाकरात वगैरह से के हवाले से ये जो बार बार जो साबका पीटीआई की लीडरशिप है वो फवाद चौधरी साहब वगैरह वो बात एक तरह से बहुत लॉजिकल करते हैं कि ये लीडरशिप वो नहीं उसमें दमखम नज़र आ रहा कि वो एक सियासी स्ट्रैटेजी बना सके और इमरान खान को एक तहरीक के ज़ोर पे, नॉट बाय बाउइंग डाउन, या आप अगर मुज़ाकरात भी करते हैं तो मुज़ाकरात में भी कोई ना कोई एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ के साथ बात होने की ज़रूरत है। सो इमरान खान साहब इसलिए उन्होंने सब चीज़ों से वो डिसअपॉइंट होकर उन्होंने कहा हर चीज़ जो है उन्होंने अपने हाथ में ले ली। दैट ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट्स हिज डिस्ट्रस्ट ऑन दी करंट लीडरशिप कि ये किस तरह से ये लोग जो है वो कामयाब एक स्ट्रैटेजी भी नहीं बना सके। और अब जिस किस्म की चमगोइयाँ हैं और एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि कल के रोज़ भी लीडरशिप टॉप लीडरशिप में से जो नाम है वो उस फहरिस्त का हिस्सा बहरहाल नज़र आएंगे। और ये कल का दिन भी यानी कि जो अहम जो मरकज़ी क़यादत है उसमें से तो कोई भी नहीं जा रहा उस लिस्ट में जिनका नाम है। लेकिन ये अगले ट्यूसडे वकला की टीम और फैमिली और फिर उसके अगले थर्सडे जो है वो हमें नज़र आएगा जो 2 लिस्ट होगी जिसमें आप एक तरफ से फैमिली को मिलने देते हैं लीडरशिप और एक तरफ से जो फ्रेंड्स की जो लिस्ट जाती है, जो दीगर अफराद होते हैं जिनसे इमरान खान साहब मिलने की ख्वाहिश करते हैं या जो मिलना चाहते हैं, जो रिक्वेस्ट करते हैं, जो एक जेल का प्रोसीजर है, जो एक लीगल एक मैंडेटेड अब एक प्रोसीजर है। आपको पता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक पूरा ये एक रेगुलेट कर दिया इस प्रोसेस को और उसके मुताबिक जो है वो जेल मैनेजमेंट से रब्ता किया जाता है और जेल मैनेजमेंट जो है वो फिर इमरान खान साहब के जो अपॉइंटेड कोऑर्डिनेटर्स हैं वो डिसाइड करते हैं इमरान खान साहब किन का नाम देते हैं और वही फिर लिस्ट बनती है। सो लिहाजा इमरान खान साहब ने ये जो कॉल दी है तहरीक की और जो तहरीक का वज़न नहीं उठा सकता उसको अलहदा कर दे, वरना वो खुद बाहर निकल के बहुत सारे लोगों को, वैसे तो चमगोइयाँ हैं कि बहुत सारे लोगों को इमरान खान साहब लेफ़्ट राइट एंड सेंटर जो है वो बाहर आने के बाद निकाल देंगे पार्टी से। लेकिन इमरान खान साहब जब ये कहते हैं कि वो अलग हो जाए तो दैट मीन्स कि वो एक डिटॉक्सिफाई करना चाहते हैं, क्लिनजिंग का अमल इसको समझिए कि पीटीआई में आपके लिए बहुत ये ज़्यादा चीज़ें अब क्लियर हो जाएंगी, ऑब्वियस हो जाएंगी कि कौन कौन इस तहरीक के लिए हमें आगे आगे नज़र आएगा, लोगों को मोबिलाइज करता हुआ नज़र आएगा, इमरान खान की डायरेक्टिव्स पे काम करता हुआ नज़र आएगा, और कौन ऐसा होगा जो कि हीले बहाने तलाश कर रहा होगा जो हमें फोरफ्रंट पे नहीं नज़र आएगा। फिर वो जो तासुर है कि जी काफ़ी ज़्यादा जो क़यादत में से जो लोग हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ के हवाले से जो एक लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता है कि जी बहुत सारे लोग कॉम्प्रोमाइज़ है, जो इमरान खान साहब खुद भी अपने पैगाम में गुज़िश्ता रोज़ के कहते हैं कि जी जो इनके आगे घुटने टेकने वाले जो हैं उनको ये क्रश कर देंगे और आवाम भी उनको माफ़ नहीं करेगी। सो ये इमरान खान साहब मज़ीद देखना चाहते हैं। इमरान खान साहब को पता ज़रूर है, उनके पास अखबार और ये सब कुछ फैसिलिटीज़ नहीं है, लेकिन उनको अंदर बैठ के आइडिया ज़रूर है कि बाहर क्या कुछ हो रहा है। और अब तक 2 साल से जब वो जेल के अंदर हैं, जो आवाम का मुकदमा वो लड़ रहे हैं, सो इसके पीछे जो है उनकी लीडरशिप की, उनकी पार्टी लीडरशिप की कितनी बड़ी एक नाकामी और फेलियर है। इमरान खान साहब के बेटों ने जो गुज़िश्ता रोज़ हमने आपको बताया कि उन्होंने पाकिस्तान आने और इस तहरीक का हिस्सा बनने की जो ख्वाहिश का इज़हार किया। ख्वाजा आसिफ साहब से आज मैं प्रोग्राम में पूछ रही थी तो उन्होंने कहा हमें कोई एतराज़ नहीं है, वो बिल्कुल आए, क्योंकि ज़ाहिर है ये मौजूदा हुकूमत में जितने हैं वो तो हमेशा से इमरान खान को ताने इसी बात कर देते हैं कि ये दूसरों के बच्चों को ईंधन बना लेता है,
خود کے بچے باہر ہیں, خود کے بچے بلائیں نا, خود کے بچے آ کے یہاں پہ جدوجہد کریں. سو اب خود کے بچے اس کے آ رہے ہیں. سو یہ تو جواز نہیں بنایا جا سکتا کہ عمران خان اپنے کے بچے جو ہے وہ شامل نہیں ہو سکتے. آلدو حکومت سے ہمیں ایک ہی نون لیگ سے ہمیں مکس سگنلنگ آ رہی ہے. دو پوائنٹ آف ویو سامنے دیکھنے کو آ رہے ہیں. ایک یہ کہ جو رانا ثناء اللہ صاحب, بیرسٹر عقیل ملک صاحب جیسے وزراء اور ایڈوائزرز ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی آئیں گے تو گرفتار کر لیے جائیں گے, وائلنٹ پروٹیسٹ ہوگا, پہلے سے پتہ ہے. اور یہ جو ہے یہ ڈوئل نیشنل اگر ہیں, اگر یہ برٹش نیشنل ہیں, سوری یہ پاکستان کی ایکٹیو پالیٹکس میں یہ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے اور ان کو ویزا ملنا مشکل ہو جائے گا. خواجہ اعظم صاحب اور عرفان صدیقی صاحب بھی انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے, آئیں, کوئی اعتراض نہیں ہے, بالکل آئیں. سو ممکنہ طور پہ جو ہمیں خبریں آ رہی ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ ایسے کچھ حالات بھی بنائے جائیں گے جو کہ آپ کو پتہ ہے آلریڈی بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں جس قسم کی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے. سو اس کو جواز بھی بنا کے ایسی ایک ماحول کریٹ کیا جائے گا کہ جی جہاں پر ایک تھریٹ الرٹس جاری ہوں کہ جی ملک کو خطرات جو ہیں وہ لاحق ہیں. اور آبویسلی پہلے سے ہی ہمیں کافی ایسے جو لوگ ہیں اور جو صحافی بھی کچھ ہیں وہ کہنا شروع ہو چکے ہیں کہ جی بھارت کی طرف سے ایک فل سکیل وار کا جو خطرہ ہے دیٹ از ٹو امیمنٹ. وہ کبھی بھی فل سکیل ایک وار مسلط پاکستان پہ کر سکتا ہے. فل سکیل جنگ کی بات ہو رہی ہے یہ, اور یہ 95% سیکیورٹی ذرائع کو کوٹ کر کے بتایا جا رہا ہے. 95% یہ چانسز موجود ہیں. 95% سے بہرحال زیادہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ خطرہ ضرور موجود ہے. اور یہ بھارت کی طرف سے کوئی مس ایڈونچر نہیں, ایک جنگ کی یہ خطرات کی بات کی جا رہی ہے, جنگ کا ایک خطرہ ہے. اس جنگ کے خطرے کے پیش نظر بھی اور دیگر جو بھارت جس طرح سے پراکسی وارز پاکستان میں یہ چلا رہا ہے اور کس طرح سے فنڈنگ کر رہا ہے دہشت گردوں کی, تو اس کو جواز بنا کے ٹریول ایڈوائزریز کے لیے پش کیا جا سکتا ہے کہ جی یو کے ٹریول ایڈوائزریز اپنے جو نیشنلز ہیں ان کو جاری کر دیں. اور قاسم سلیمان نے ایسے میں اگر پاکستان آنا ہوگا تو ان کے لیے ٹریول ایڈوائزری ہوگی کہ جی ان کو بتایا جا رہا ہوگا, متنبع کیا جا رہا ہوگا کہ نہیں جی آپ نہ جائیں, حالات پاکستان کے خراب ہیں. سو حالات خراب کا آپ اور اس کو ایک ایمپلیفائنگ افیکٹ دینا اسی تناظر میں چاہیں گے کہ یہ نہ آئے, یہ پاکستان میں ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے, لہٰذا وہیں سے ان کو رکوایا جائے. اور اگر یہ پاکستان میں آئے تو نیچرلی سیکشن 144 کا اطلاق, تو سیکشن 144 تو پہلے ہی کھڑی ہوتی ہے لگنے کے لیے. سو وہ نافذ کیا جائے گا تو احتجاج, تو جو احتجاج کرے گا اس کو ڈیٹین, اور پھر ڈیٹینشن آف فورن نیشنلز کین ایکچولی ہیو سیویئر امپلیکیشنز. اب میں ذرا آپ کو بتاتی ہوں کہ میرا نام اس لسٹ پہ جو ملاقاتیوں کی لسٹ ہے اس پہ کیسے آیا. آج وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب سے جب میں پروگرام میں بات کر رہی تھی تو میں نے ان سے کہا کہ جی 22 گھنٹہ آپ اپنے جیل میں جو یہ آپ کا مخالف ہے اس کو آپ 22 گھنٹہ رکھتے ہیں. گزشتہ روز پیغام آیا ان کا ٹویٹر پہ, اور آپ نے ان کو بکس بھی نہیں دی, اخبار بھی نہیں دیا, ٹی وی بھی نہیں دیا. مطلب آپ تو کہتے تھے انتقامی سیاست پہ ہم بلیو ہی نہیں کرتے. سو آپ نے یہ سب جب کیا عمران خان کے ساتھ اور جہاں پر اس کو سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھ دے, تو کہتے ہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے, مجھے جو سہولیات دی گئی تھی اس سے کہیں زیادہ عمران خان کو میسر ہے, ایک عام قیدی سے زیادہ فیسلٹیز, یعنی کہ کنگ کی طرح عمران خان اڈیالہ جیل میں رہ رہا ہے. تو انہوں نے کہا کیوں نہیں میڈیا اپنی جرنلزم جو ہے, اب ہمیں باقاعدہ مجھے ان کی طرف سے کہا گیا کہ آپ لوگ نے آپ نے کبھی اپلیکیشن دی. میں نے کہا 12 اپلیکیشن دی. تو وہ کہتے ہیں نہیں آپ لوگوں نے کبھی اپلیکیشن نہیں دی. میں نے کہا آپ مجھے اجازت دلوا دیں, میں آپ کو بھی اپلیکیشن دے دیتی ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں آپ لوگ کی جرنلزم جو ہے, آپ لوگ لیگ ورک نہیں کرتے, آپ لوگ کی جرنلزم جو ہے وہ صرف اسٹوڈیو تک محدود ہو گئی ہے, کنفائنڈ ہو گئی ہے. سو میں نے کہا کہ ایسی تو بات نہیں ہے, مطلب ملک کا ایک اور معتبر صحافی ہے حامد میر صاحب. حامد میر صاحب تو آدھے اڈیالہ تک پہنچ گئے تھے, ان کو وہیں سے ہی واپس کر دیا گیا کہ جی اجازت نہیں دی جائے گی. سو اب اس سے آگے اور کیا بات کی جائے. بٹ اس کے بعد جب خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ آپ لوگ جی کوئی نہیں, آپ لوگ لیگ ورک کرتے, آپ لوگ فائنڈ آؤٹ کریں, آپ انویسٹیگیٹ کریں, آپ جا کے دیکھیں. بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میڈیا کو جانا چاہیے اور جا کے دیکھنا چاہیے عمران خان کو کیا فیسلٹیز دی گئی ہیں. وزیر دفاع ملک کا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کو جا کر دیکھنا چاہیے. کون روک رہا ہے؟ میرا خیال سے تو اب جیل اتھارٹیز کو اجازت دے دینی چاہیے, کیونکہ جب انہوں نے یہ کہا تو میں نے اس شو کے فوراً ریکارڈنگ میں کر رہی تھی, تو میں نے ریکارڈنگ کے فوراً بعد جو لیگل ایک پروسیجر طے ہوا ہے اس کے مطابق جیل اتھارٹیز کو اپروچ, جیل جو مینجمنٹ ہے اس کو اپروچ کرنے کے ساتھ ساتھ ہی جو عمران خان صاحب کے اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز ہیں, اب کیونکہ جیل مینجمنٹ کہہ رہی ہے مجھے کہ آپ اپوائنٹڈ کوآرڈینیٹرز ڈیسائیڈ کریں گے, نام آپ نے اپلیکیشن وہاں پر دینی ہے. دوسری طرف اپلیکیشن دی, میرا نام لسٹ پر آ گیا. سو اب میں ایکسپیکٹ یہ کرتی ہوں کہ جیل اتھارٹیز کم از کم موجودہ حکومت کے ڈائریکٹیوز کا تو مان رکھے گی, اس کی تو پاسداری کرے گی, اس کی تو کمپلائنس دکھائے گی. آپ عدالتوں کو کے آرڈر جو ہے وہ چلے فلاؤٹ کر دیتے ہیں, لیکن اس وقت موجودہ حکومت کے جو وزیر دفاع ہے خواجہ آصف صاحب, انہوں نے خود گزارش کی ہے اور انہوں نے کہا آپ لوگ جائیں, اپنی جرنلزم کو جو ہے وہ پریکٹیکل ایک شکل دیں, آپ لیگ ورک کریں, آپ باہر جائیں, آپ فیلڈ میں جائیں. سو اب میں کل اڈیالہ جیل جا رہی ہوں
اور آپ سب سے یہ بھی گزارش ہے کیونکہ وہ جو لسٹ ہے میں اس پہ بھی جلدی سے بتا دوں آپ کو کہ کون کون اس لسٹ میں شامل ہے. چھٹا نام میرا ہے, اس لسٹ میں نام میرا آیا ہے, آلدو مجھے 99% یہ یقین ہے کہ ملاقات نہیں کرنے دی جائے گی کیونکہ پچھلے 9 ماہ سے تقریباً ان کی لیڈرشپ کو تو نہیں ملنے دیا جا رہا ہے, تو صحافی کو وہ کیسے ملنے دے سکتے ہیں جو کہ اگین حقائق سب کے سامنے رکھے. میں ضرور جانا چاہتی ہوں اور میں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی ہی اس بات اور اس انسسٹنس پر میں نے یہ اپلیکیشن دی, اپنا نام دیا اور میں نے بتایا کہ مجھے عمران خان صاحب سے, اور جو کہ میں بارہا ٹائم اینڈ اگین, تو بہت سارے صحافی ہیں ہمارے جو کہ اپلیکیشن دیتے ہیں, جو نام بھی دیتے ہیں, اینڈ آل تھرو کورٹ جو ہے وہ سارے ہم نے آپشنز جو ہے وہ ٹیپ کر لیے لیکن اجازت نہیں ملی. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتایا کہ 2 لسٹ ہوتی ہے, ایک تو فیملی اینڈ فرینڈز, فیملی ہوتی ہے, لائرز ہوتے ہیں عمران خان صاحب کے جو کہ ملاقات کرتے ہیں. لسٹ آف فرینڈز پھر آتی ہے, ایک دوسری لسٹ ہوتی ہے اور اس میں فرینڈز شامل ہوتے ہیں, اور فرینڈز میں ان کے جو اس وقت ہمیں لسٹ نظر آ رہی ہے اس میں ساجد حسین صاحب ہیں جو کہ ایم پی ہیں سندھ سے, پاکستان تحریک انصاف کے انڈیپینڈنٹ پی ٹی آئی بیکڈ انڈیپینڈنٹ ہیں. جاوید اقبال وڑائچ صاحب ہیں, یہ چودھری جاوید اقبال صاحب ایم این اے ہیں NA 172 رحیم یار خان سے. نواز الہی لکھا ہے تیسرے نمبر پر نام, یہ پرنس محمد نواز خان الہی نام ہے ان کا, یہ NA 13 بٹاگرام سے ان کا تعلق ہے اور وہاں سے یہ ایم این اے ہیں. علی خان جدون صاحب ایم این اے ہیں ایبٹ آباد سے, اور پانچواں نام ہے گلریز اقبال صاحب کا, یہ ایڈوکیٹ گلریز اقبال گجر صاحب ہیں جو کہ سابقہ مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں انصاف یوتھ ونگ کے. ان کو بلانے کا مقصد پرہیپس جو میں اسیس کر رہی ہوں وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یوتھ موبلائزیشن, کیونکہ یوتھ ونگ کے انصاف یوتھ ونگ کے یہ مرکزی سیکرٹری جنرل رہ چکے ہیں, ان کو ریپلیس کر دیا ہے, تو لہٰذا یوتھ موبلائزیشن پہ. سو عمران خان صاحب نے سندھ, رحیم یار خان اور بٹاگرام, ایبٹ آباد اور یوتھ ونگ اور یوتھ موبلائزیشن, یہ سارا کو فوکس کرتے ہوئے یہ ایک پوری لسٹ تیار ہوئی ہے. اینڈ میں نے چونکہ ریکویسٹ کیا تھا اپنے نام کے حوالے سے, میرا نام چھٹے نمبر پہ ہے, اور آپ سب سے میری گزارش یہ ہے کہ آپ کے جو بھی ریلیونٹ جو سوالات ہیں جو آپ سمجھتے ہیں, اگر تو 1% چانس میں کہ اگر عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کی اجازت دی گئی, کیا آپ وہ ریلیونٹ سوال, ایک سوال آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ضرور شیئر کیجیے کامنٹس میں, اور انشاءاللہ اس کو میں ضرور شامل کروں گی اف آئی گیٹ اے چانس ٹو میٹ ہم. اینڈ آپ کو حالات سے پھر آگاہ کریں گے اور بتائیں گے آپ کو. اور میں اگین جیل جو اتھارٹیز ہے, جیل مینجمنٹ ہے, ڈیالہ جیل مینجمنٹ اور حکومت پنجاب, ان سے گزارش یہ کرتی ہوں کہ وہ جہاں یہ سمجھتے ہیں کہ عوامی مقبولیت عمران خان صاحب کھو چکے ہیں اور ان کو فیسلٹیز کافی زیادہ دی گئی ہیں. عمران خان صاحب نے ماضی میں بہت کچھ اپنے اوپوننٹس کے لیے کہا, اے سی نہیں دوں گا, یہ نہیں دوں گا, سو کم از کم ایٹ لیسٹ ان سے متعلق, ان کی فیسلٹیز سے متعلق یہ تمام ایک صحافی کا ضرور ایک حق حاصل ہے ایک صحافی کو کہ وہ جا کے یہ ضرور جاننے کی کوشش کرے. اینڈ فرام دا ہارسز ماؤتھ جو کچھ مجھے پتہ چلے گا, آئی ول کنوے ٹو یو, آئی ول ریلے ٹو یو, اگر تو مجھے جانے کی اجازت دی گئی. بٹ سوالات سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آخر میں صرف اتنا ہی, بھی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب سے میں نے کہا کہ یہ کون سی اسٹریٹجی ہے جو پاکستان میں دیکھی جا رہی ہے کہ آپ پہلے جو ہے چینی ایکسپورٹ کر دیتے ہیں, پھر آپ چینی 0.5 ملین میٹرک ٹنز یعنی کہ 5 لاکھ کے قریب آپ جو میٹرک ٹنز چینی ہے شوگر وہ آپ امپورٹ کر رہے ہیں. آپ نے 0.7 ملین جو ہے وہ ایکسپورٹ کر دی تھی, اور اس کے بعد جو ایک اضافہ دیکھا گیا چینی کی قیمتوں میں, اور پھر جو 35 بلین روپیز تک کا کہا جا رہا ہے کہ مزید ایک غریب بھی اس چیز کو, اس کا خمیازہ بھگتے گا. جو یہ مافیا ہے اس کو کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے ہیں, اور کون یہ لوگ ہیں جو یہ اس طرح کی اپروولز دلوا رہے ہیں. اس نے کہا آپ حکومت سے سوال کریں, تو میں نے کہا میں حکومت سے ہی سوال کر رہی ہوں, یہ کون لوگ ہیں, یہ کس نے یہ اپروول دی ہے. تو یہ فائنڈ آؤٹ کریں, آپ انویسٹیگیٹ کریں. اور مجھے آج بہت میری جو ہے وہ سرزنش ہوئی کہ آپ انویسٹیگیٹ کریں. خواجہ صاحب سے ایک اور سوال میں نے یہ کیا, اور جو کہ خواجہ صاحب کا بڑا اچھا ایک موقف تھا. اسپیکر قومی اسمبلی اور جو سینٹ کے چیئرمین ہیں گیلانی صاحب اور ایاز صادق صاحب اسپیکر قومی اسمبلی, ان کی تنخواہیں بڑھانے کے حوالے سے خواجہ صاحب نے ایک اسٹیٹڈ پوزیشن رکھی. انہوں نے کہا, کنڈیم کیا, انہوں نے کہا بالکل نہیں ہونی چاہیے, ایک سخت ریزرویشن کا اظہار کیا. انہوں نے کہا معاشی فحاشی ہے یہ. ایاز صادق صاحب نے بڑا مائنڈ بھی کیا, ان کی پارٹی کے اندر لوگوں نے بھی کافی مائنڈ کیا کہ بھئی اس قسم کی بات معاشی فحاشی کہہ دیا آپ نے اس کو. لیکن بہرحال اسپیکر صاحب نے ناراض ہو کے پھر وزیر اعظم کو خط لکھ دیا. میں نے خواجہ صاحب سے کہا, خواجہ صاحب آپ کی تو ناراضگی کے باوجود بھی یہ ڈیسیشن آ گیا, وزیر اعظم نے تو لاسٹ 6 منتھس کی ان کو دے دی 85 لاکھ
दे दिए गए। तो ख्वाजा साहब ने एक हैरान कुन तौर पे उन्होंने एक बात की कि ये प्रपोजल आया भी उसी तरफ से था, उनकी तरफ से आया था। सो आप ये इन्वेस्टिगेट करें। सो अब ज़रा मेरा अगला काम ये है कि ज़रा इन्वेस्टिगेट, और फयाज सादिक साहब का भी मौक़िफ़ ज़रूर जानेंगे। सो आपने ट्यून इन करना है। कल के वीलॉग में हम आपको अपडेट्स देंगे और हम कोशिश करेंगे कि मैं अडियाला जेल के आपको मनाजिर से भी वहाँ से लाइव तो पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन एटलीस्ट वहाँ से बना के, और अगर तो इजाज़त मिल गई तो फिर आपको फर्स्ट हैंड वीलॉग के ज़रिए आप तक इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। सजेशंस और फीडबैक से ज़रूर आगाह करते रहिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन वाइकन जो भी है उसको आप क्लिक कर दीजिए ताकि आपके पास सारे वो नोटिफिकेशन आ जाया करे। थैंक यू।